प्यारे दोस्तों, आज हम आपको नाजिम नाम के एक शख्स की शादी की पहली रात का वाकया सुनाने वाले हैं। शादी की पहली रात बीवी ने कहा कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ। फिर शौहर ने उसके साथ क्या किया, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी आज की इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे जरूर लाइक कर लें। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए बिना ताखीर के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहचान छुपाने के लिए आज की इस कहानी में हमने असल किरदारों के नाम को बदल दिया है। तो आइए शुरू करते हैं। नाजिम बताता है कि वह एक अजीब रात थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं या क्या ना करूं। शादी की पहली रात थी। दुल्हन बनी बैठी मेरी बीवी ने कहा, खबरदार मुझे हाथ मत लगाना, मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ। यह शादी जबरदस्ती की हुई है। याद रखो, तुम कुछ भी कर लो, मेरी मोहब्बत कभी हासिल नहीं कर सकते हो और न मैं तुम्हें कभी प्यार करूंगी। उसके आंखों में आंसू थे। मैं हैरान और परेशान उसे देखता रहा और सोचने लगा, यह मेरे साथ क्या हो रहा है। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। मैंने उठकर वुज़ू किया और नमाज पढ़ने के लिए चला गया और अपने अल्लाह से जिक्र किया कि या अल्लाह, ये मेरा कैसा इम्तिहान है। नाजिम आगे बताता है कि मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा था। लोगों का डर, खानदान वालों का डर, क्योंकि ऐसी ऊंच नीच होने पर हमारे यहाँ इज्जत का जनाजा निकल जाता है। मेरे दिमाग में तरह तरह के ख्यालात आ रहे थे। मैं सोच रहा था कि अगर ये सुबह अपने घर गई और वापस ना आई तो मेरे इज्जत का क्या होगा। क्या पता सुबह अपने घर जाने के बाद वो ये न कह दे कि तुमने मेरी शादी एक नामर्द से कर दी है, तुम लोग मेरी शादी को खत्म कर दो। एक बार तो मैंने सोचा कि जबरदस्ती करता हूँ, गुनाह नहीं क्योंकि वो मेरे निकाह में है, मगर मेरा दिल नहीं माना। मैंने उससे बात भी करनी चाहिए, लेकिन मुझे गवारा न हुआ कि मैं उस औरत की मिन्नतें करूं जिसने मुझे यूं ठुकरा दिया है। अगर उसे किसी और से मोहब्बत भी थी तो वो निकाह के लिए हाँ नहीं करती। कम से कम वो मुझे ही बता देती तो मैं इस रिश्ते से इनकार कर दिया होता। बात शादी तक न पहुंचती और ना ही मेरी जिंदगी तबाह होती। मैं एक आम आदमी था और अपनी शादी पर तकरीबन सारी जमा पूंजी लगा चुका था। खैर, सुबह मेरी बीवी अपने घर चली गई। कोई बात उससे नहीं हुई। 3 दिनों तक कोई हलचल नहीं हुई। 3 दिनों के बाद उसके अम्मी की कॉल मेरे पास आई कि बेटा, तुम अपनी दुल्हन को लेने नहीं आए। तो मैं उससे लेने चला गया। मैंने वहाँ भी उससे कोई बात नहीं किया। हम वापस अपने घर चले आए। मेरी बीवी मेरे सामने तो नहीं, अलबत्ता बाहर जाकर या छत पे जाकर हर रात किसी से फोन पर बातें किया करती थी। मैंने उससे पूछा तक नहीं कि वो किससे बातें किया करती है, वो भला कौन है। बस एक बार उससे पूछा था कि क्या तुम्हें तलाक चाहिए, तो उसने कहा नहीं, यानी उसने तलाक लेने से मना कर दिया। उसका जो इश्क था फोन पर, मुझे उससे कोई मतलब नहीं था। 5 महीनों तक ऐसे ही गुजर गए। मैं काम से हर रात थका मांदा वापस आता और खाना बाहर से खाकर आता था। जब भी मैं घर पहुंचता वो फोन पर बातें कर रही होती थी। एक दिन उसने मुझसे पूछा कि एक बात पूछूं, तो मैंने कहा पूछो, क्या आपको मुझे देखकर तलब नहीं होती। मैंने कहा शादी से पहले भी कंट्रोल हुआ था, तो तुम्हें क्या लगता है अब कंट्रोल नहीं हो सकता। नाजिम आगे बताता है कि एक रात ऐसा हुआ कि मैं सोया हुआ था, तभी मेरे मोबाइल पर घंटी बजी। वो फोन मेरे दोस्त का था। तुम्हारी बीवी फला होटल पर मेरे दोस्त के साथ बैठी हुई है। मैंने देखा तो मेरी बीवी घर पर मौजूद नहीं थी। मुझे बेहद गुस्सा आया, इतना गुस्सा आया कि मुझे अपना दिमाग फटता हुआ महसूस हुआ। मैंने उसकी इज्जत रखी, किसी को कुछ भी नहीं बताया, लेकिन उसने मेरी इज्जत नहीं रखी। मैं होटल के तरफ चल पड़ा, खुद को पुरसुकून रखा। होटल पहुंचा तो उसे किसी गैर मर्द के साथ बैठा हुआ देखा। मैंने उसे आवाज दी और कहा, चलो तुम घर चलो। वो चुपचाप घर चली आई।
گھر لا کر میں نے اسے انتہائی زوردار تھپڑ مارا، اتنی زور سے کہ میری انگلیاں اس کے گال پر چھپ گئی، اور اس کو بولا کہ اب تم اپنے گھر دفع ہو جاؤ، آج سے تم میری طرف سے آزاد ہو، اب تمہیں مجھ سے طلاق چاہیے ہو تو کہہ دینا، مگر میرے ساتھ میرے گھر میں تم ہرگز نہیں رہ سکتی ہو۔ ناظم کہتا ہے کہ وہ عورت یعنی میری بیوی آج بھی میرے میکے کے گھر میں ہے، یعنی اس نے مجھ سے طلاق نہیں مانگی، اور ہاں جس کے عشق میں وہ پاگل تھی اس نے اس کو اپنایا ہی نہیں، اور اپنا مطلب نکال کر وہ اس سے بھاگ گیا۔ ایک دن روتے ہوئے اس کی کال آئی، مجھے بس اپنے نام سے تم محروم مت کرنا، بھلے ہی تم مجھے اپنے پاس جگہ مت دو لیکن تم مجھے طلاق مت دینا، بس تم مجھے ایک آخری خواہش پوری کر دو۔ میں نے اس کے خواہش کا احترام کیا اور اس کو طلاق نہیں دی۔ اس کے بعد مجھے 3 سے 4 سال لگے خود کو نارمل انسان بنانے میں، عورت پر یقین کرنے میں کہ ہر عورت ہر لڑکی ایک جیسی نہیں ہوتی ہے۔ پھر آخر کار میں نے دوسری عورت سے شادی کر لی۔ الحمدللہ ابھی میرے 3 بچے ہیں۔ میری دوسری والی بیوی بہت ہی زیادہ نیک نکلی، پتہ نہیں وہ 2-3 سال میں نے بہت بڑی حوصلے سے گزارے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے انعام کی صورت میں اسے دیا ہے۔ اب میں تھوڑی سی ہمدردی کو بھی بہت بڑی بات سمجھنے لگا ہوں۔ میں ذرا سی بھی پریشان ہو جاؤں تو میری بیوی کی نیندیں اڑ جاتی ہیں۔ میں ذرا سا کام سے دیر سے آؤں یا کچھ میسج نہ کروں تو وہ میرے لیے پریشان ہو جاتی ہے، سائے کی طرح وہ میرے آگے پیچھے رہتی ہے۔ کئی بار تو میں جھنجھلا جاتا ہوں اور اس سے کہتا ہوں کہ اللہ کی بندی کہ میں کوئی چھوٹا بچہ تو نہیں۔ ناظم کہتا ہے کہ ایک وہ پہلی والی عورت تھی اور ایک یہ عورت ہے، میں تو تب بھی وہی تھا اب بھی وہی ہوں۔ میرے پہلی والی بیوی سنا ہے اب وہ پاگل ہو چکی ہے، میرا نام لکھ لکھ کر وہ چومتی رہتی ہے اور گلیوں میں وہ پھرتی رہتی ہے، اسے اپنا ہوش ہی نہیں رہا۔ اب تو وہ 1-2 بار زہر بھی کھا چکی ہے مگر بچ جاتی ہے۔ لوگ اب بھی کہتے ہیں کہ میں ظالم ہوں اور اس پر اتنے ظلم کیے ہیں کہ وہ پاگل ہو چکی ہے، لیکن اب میں کیا کہوں لوگوں سے۔ دوستو یاد رکھو، حرام محبت کا انجام ذلت ہے، یہ کچھ دنوں کا ہی دھوکہ ہوتا ہے، جب آنکھیں کھلتی ہے تو بہت زیادہ دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بہت بڑا نعمت ہوتا ہے، ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ یاد رکھیں حرام محبت کے چکر میں اپنا گھر تباہ مت کریں، کیونکہ اس کا انجام بہت ہی زیادہ برا ہوتا ہے۔ اپنے کردار کو مضبوط بنائیں، کسی کے جھوٹے پیار بھرے وعدوں کے خاطر اپنے ماں باپ کی برسوں کی محبت کو نہ بھلائیں، یہ وعدے صرف تمہیں پھنسانے کے جال ہیں۔ ماں باپ، بھائی بہن اور شوہر تم پر بھروسہ کر کے اگر تمہیں ڈھیل دیتے ہیں تو ان کے بھروسے کو ٹھیس مت پہنچاؤ، ان کا بھروسہ کبھی بھی مت توڑو۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اور آج کے اس ویڈیو سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا؟ کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ ضرور کریں، اور آج کے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں و احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایسے کہانیوں سے سبق حاصل کرنے کی اور اپنی زندگی میں عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آج کے کہانی میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی کہانی کے ساتھ پھر آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔